अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आज हम इंशाअल्लाह क़ब्र पर मिट्टी डालते वक्त की दुआ है, इसको सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिन्हा खलक़नाकुम वफ़ीहा नुईदुकुम मिन्हा खलक़नाकुम वफ़ीहा नुईदुकुम منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى